इंडस रिवर सिस्टम की बात हो या थोड़े से मसाइल इस तरीके से भी कि कहाँ पर हम गलती करें, बिकॉज हम देखते हैं जनरली नॉर्दर्न साइड पे इश्यूज कम होते हैं, पानी का मसला नहीं होता ना, पानी आ रहा होता है, पहाड़ों से आ रहा होता है, आबशार होती है, चश्मे होते हैं, झरने होते हैं, लेकिन जैसे जैसे हम सदर्न पार्ट की तरफ जाते हैं, बलूचिस्तान और सिंध की बात करते हैं, वहाँ पर मसाइल बढ़ जाते हैं, किसान भी परेशान है, एक डोमेस्टिक यूजर भी परेशान होता है। आज हम इस पर डिटेल से बात और शेब हमें दो तरह की मैनेजमेंट करनी पड़ रही है ना, एक तो ये कि कुछ जगहों पे पहले पानी नहीं था, हम कहत साली का शिकार होने वाले थे, और जब बारिशें हुई तो इतनी ज्यादा हुई कि सैलाब आने शुरू हो गए। तो हमें दो तरह से मैनेज करना है, पीने का पानी, ज़ेरे ज़मीन पानी की सतह जो कि तेजी से कम हो रही थी, वाटर रिचार्ज की तरफ हम कैसे जाएंगे, किन किन इलाकों में वाटर रिचार्ज की ज़रूरत है, और उसके बाद जहाँ पे पानी स्टोर करना है, मैनेज करना है ताकि हम सैलाब से बचें। तो ये दो मुख्तलिफ चीज़ें हमें मैनेज करनी है, यूज़ कितना करना है ताकि पानी की शॉर्टेज ना हो, और जो पानी आसमान से आ रहा है, जो बारिशें हो रही हैं, उसके बाद वो पानी कहाँ जाएगा, उसकी मैनेजमेंट भी एक बड़ा मसला है। तो क्योंकि वाटर वीक मनाया जा रहा है, तो इन तमाम चीज़ों पर बात करने के लिए सीमी कमाल साहिबा आज हमें स्टूडियोज में ज्वाइन कर रही हैं, जिनका इंट्रोडक्शन आप पहले ही दे चुके हैं। वेरी कॉम्पिटेंट एंड वेरी रेलिवेंट पर्सनैलिटी। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। सो गुड टू हैव यू जी, बड़ा अच्छा लग रहा है आपको देखकर। बात करने इसकी गुजारा कोशिश हम ये करना चाह रहे हैं कि पानी का कितना बड़ा मसला इस वक्त पाकिस्तान में, थोड़ा सा अगर ओवरव्यू आप दे पाएं, पोस्ट फ्लड सिचुएशन में पाकिस्तान कहाँ खड़ा है? देखिए, ये तो आपने देख ही लिया है कि यहाँ पे जो मुल्क के कुछ इलाकों में पानी नीचे नहीं जा रहा है या बहुत आहिस्ता आहिस्ता जा रहे हैं। इसकी वजह ये है कि इस दफ़ा जो सैलाब आए थे वो सिर्फ दरियाओं में नहीं आए थे, वो समंदर के ज़रिए, जिसे हम प्लूवियल फ्लड्स कहते हैं, वो भी आए थे। उसके अलावा क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा थी, तो जब जहाँ बहुत गर्मी होती है और वहाँ पे हवा बहुत तेज़ी से ऊपर जाती है, फिर उसकी कूलिंग होती है और वो बहुत तेज़ी से पानी गिरता है, जिसे हम क्लाउड बर्स्ट भी कहते हैं, वो भी हुआ। और फिर साइक्लोन्स भी थे। तो ये चारों सोर्स हमारे पास एकदम से पानी आया। और जहाँ पे दुनिया में जितनी सारी तब्दीलियाँ हो रही हैं, मौसमियाती तब्दीलियाँ हो रही हैं, तो जाहिर है ये सबब होता रहेगा और हमें इसके लिए तैयार रहना चाहिए। जो ये जिस कॉन्फ्रेंस का आपने जिक्र किया है, वो ये समझना ज़रूरी है कि पानी और तवानाई और रिस्क और जो कुदरती खित्ते हैं, उन सबको यकजा करके एक महवर पे लाना है, और हमें इस तरह से इन मसाइल को देखना है। क्योंकि अगर मौसमियाती तब्दीली के पैराए में देखा जाए तो पाकिस्तान में इन तब्दीलियों से नंबर आजमा अगर हो सके और पायदारी की तरफ रवा दवा हो, ये हमें देखना है। तो ये जो कॉन्फ्रेंस हो रही है इसी सिलसिले में है कि जो पाकिस्तान के पानी के चैलेंजेस हैं उनको सामने रख के उनका हल तलाश किया जाए। और हल अब आसान नहीं है, यानी ये कह देना कि एक डैम बना दें तो मसला हल हो जाएगा, या आप एक पॉलिसी बना दें तो उससे सब कुछ हल हो जाएगा। ये सब चीज़ों को हमें एक साथ देखना है। जैसे मैंने जिक्र किया था, पानी कहाँ से आ रहा है, कितना आ रहा है, इसमें क्या मसले हैं, इसकी पोल्यूशन का क्या हाल है, पानी कितना आएगा, दुरुस्त ये भी देखें। फिर उसका एक रिलेशनशिप बनता है तवानाई के साथ, फिर जो हम अनाज के साथ, और उसके बाद जिसे हम इकोलॉजी कहते हैं, इकोलॉजिकल रीजंस। अगर एक जैसे एक दरियाई सिंध के साथ कच्चे का इलाका है, ठीक है, जिसमें हर साल आम जो रेगुलर फ्लड्स हैं वो आते हैं, ठीक है, अगर आप वहाँ पे बड़ी बड़ी बिल्डिंगें खड़ी कर दी तो वो एक मसला खड़ा हो जाएगा। तो जो दरिया है उसके फ्लो को भी हमें ठीक करना है, जो हमारे कोस्ट लाइन्स हैं जी, उन सारे कामों को हम कहते हैं कि जो कुदरती खित्ते हैं या जो कुदरती निज़ाम है, हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम उसके करीब तर रहें, उसको महफूज रखें हम उसी हालत में, बिल्कुल जिस हद तक कोशिश हो सके। अच्छा सीमी साहिबा, क्योंकि मुख्तलिफ ममालिक के साथ कभी कभी कंपैरिजन की भी बात करते हैं कि किसी दूसरे मुल्क से हम क्या सीख सकते हैं, क्या चीज़ें हमारे लिए मुमकिन है कि हम अडॉप्ट कर सकें। जैसे आप कोलंबो इंस्टीट्यूट ऑफ वाटर मैनेजमेंट के लिए भी काम कर रही हैं, तो कोलंबो के हालात को देखते हुए हमारे डायनामिक्स कितने मुख्तलिफ हैं उनसे, हम क्या ऐसा कुछ है सिस्टम में जिसको हम अडॉप्ट कर सकें? पहले तो ये समझने की ज़रूरत है कि जो इंटरनेशनल वाटर मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट है, इसके हेडक्वार्टर्स कोलंबो में है, लेकिन ये कई मुल्कों में काम करते हैं, ठीक है। पाकिस्तान में भी इनका बहुत बड़ा ऑफिस है, और इन्हीं पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा काम कर चुका है पिछली 3 दहाइयों में, और उनका नाम अब दोबारा इसलिए आ रहा है कि अब काम समझ लीजिए कि दोबारा बड़ी ताकत के साथ शुरू हुआ है, तो इसलिए अब आप इनका नाम दोबारा यहाँ पाकिस्तान में सुन रहे हैं। तो बात यह है कि हम दुनिया से बहुत कुछ सीख सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान ने भी दुनिया को बहुत कुछ सिखाया है। हम हमेशा ये समझते हैं कि हमें दूसरों से सीखना है, पाकिस्तान को भी हमसे सीखना है। जो इंडस का जो पूरा इरिगेशन सिस्टम है और जिस तरह से हम चलाते हैं, उससे ऑस्ट्रेलिया ने भी सीखा,
پھر ہم نے آسٹریلیا سے سیکھا، پھر ہم ان کا مری ڈارلنگ پلین ہے، ہم ایک دوسرے کے ساتھ سیکھ رہے ہیں. سری لنکا میں بھی انہوں نے وہاں پہ کچھ بہت واٹر مینجمنٹ کے سلسلے میں ان کا مہاویلی گنگا ان کا دریا ہے، وہاں پہ انہوں نے بہت کچھ کام کیا ہے، ان سے ہم سیکھ سکتے ہیں. واٹر مینجمنٹ کا معاملہ ہے، اس میں آسٹریلیا نے پاکستان سے کیا سیکھا؟ ایسا ہے کہ جس طرح سے انڈس بیسن ہمارا ہے اور جو دریائے سندھ ہے اس کو سارے پروونسز شیئر کرتے ہیں، اوکے، اس کے جو وسائل ہیں اس کو سب اس کو مل جل کے اس کو مینج کرتے ہیں. اسی طرح سے وہاں پہ مری ڈارلنگ بیسن ہے اور ان کے بھی کئی سٹیٹس ہیں جو آپس میں اس کو شیئر کرتے ہیں. تو جیسے ہمارے یہاں کانفلکٹ تھا ادھر بھی کانفلکٹ تھا، تو پھر یہ کہ انہوں نے اس کو کس طرح سے حل کیا. جس طرح سے ہمارے یہاں پہ گراؤنڈ واٹر جو زمین دوست پانی ہے اور وہ پانی جو سطح کے اوپر بہتا ہے، جو زمین پہ بہتا ہے اور زمین کے اندر بہتا ہے، اس کا آپس میں کچھ رابطہ ہوتا ہے. اس سے جو انہوں نے وہاں پہ اس مسئلے کو کیسے حل کیا، انہوں نے کس سے کہا کہ تم گراؤنڈ واٹر لے سکتے ہو، انہوں نے وہاں لائسنسنگ کی. پھر انہوں نے آپس میں ان کے جو مختلف سٹیٹس ہیں وہ انہوں نے کس طرح سے پانی کو شیئر کیا. تو وہ ہمارا بھی ایک عرصہ ادارہ ہے جس کے ذریعے جو سرفیس واٹر ہے وہ شیئر ہوتا ہے، لیکن ابھی گراؤنڈ واٹر شیئرنگ کا ہمارے یہاں اتنا کام آگے نہیں بڑھا ہے. بہرحال تو ہم ایک دوسرے سے بہت سارے پاکستان کے جو انجینئر ہیں اور جو پانی کے سیکٹر میں کام کرتے ہیں وہ وہاں چلے جاتے ہیں، کچھ وہاں سے آ جاتے ہیں، وہ ہمیں سکھاتے ہیں. تو ایک دوسرے سے سیکھ کر ہی دنیا آگے نو بڑھے ڈاؤٹ، گی. کیونکہ دنیا گلوبل ولیج بن گئی ہے تو بہت سارے ڈومینس میں ہم دیکھتے ہیں ہمارے پاس دنیا کے بہترین انسٹیٹیوٹس موجود ہیں دوسرے ممالک سے. ایون دفاع کے شعبے میں بھی دوسرے ممالک سے لوگ آتے ہیں تربیت حاصل کرنے کے لیے. پاکستان سے بات کی کہ پاکستان سے دنیا بہت کچھ سیکھ رہی ہے. اچھا سیمی صاحبہ، پاکستان میں جیسے میں نے انٹرو میں بھی کہا کہ دو طرح کے ریسورسز کو ہمیں مینیج کرنے کی ضرورت ہے. ایک تو وہ پانی ہے جو زیر زمین ہے جس کو ہم نے استعمال کرنا ہے، ہم کہتے ہیں اس کو ضائع نہیں کرنا، لیکن جو پانی آسمان سے آتا ہے اس کو محفوظ کیسے بنائیں، اس کو یوٹیلائز کیسے کریں، نہ کہ وہ تباہی کا باعث بنے. ان دو چیزوں میں بیلنس کرنا کتنا ضروری ہے اور ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ یہی اب ہمارا آگے کا کام ہے کہ پانی جو ہے وہ ہماری بہت مدد بھی کرتا ہے اور ہماری مشکلات بھی پیدا کرتا ہے. لیکن دیکھیے دنیا میں یہی ہوتا چلا ہے، ایسا تو نہیں ہے نا کہ کبھی بھی طوفان نہ آیا ہو یا کبھی بھی سیلاب نہ آیا ہو. یہ سب ہوتا رہتا ہے اور دنیا میں ہر چیز ہوتی ہے وہ سائیکل کے طور پہ چلتی ہے. دنیا خود گھومتی ہے اور دنیا میں ہر چیز سائیکل کے طور پہ چلتی ہے. تو ایک جو واٹر سائیکل ہے جو پانی کا، ہمیں اس کو محفوظ بنانا ہے، ٹھیک ہے، اور پانی کی جو کوالٹی ہے اس کو بہتر رکھنا ہے. تو اگر سیلاب آ رہا ہے اور ہمیں پتا ہے کہ سیلاب آئیں گے تو ہمیں پہلے سے تیاری کرنی ہے. یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے. تھوڑے قطع کلامی کی معذرت، سیلاب سے کیسے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا ہے، تیاری کیا کریں، اس پہ ڈیٹیل سے بات کریں. چھوٹی سی بریک ہم لے رہے ہیں، جب بریک سے واپس آئیں گے اس ڈسکشن کو ہم ریزیوم کریں گے. نیوز بریک ہے، واپس آتے ہیں، ساتھ رہیے. ویلکم بیک جناب. گفتگو کا سلسلہ وہیں سے آگے بڑھاتے ہیں جہاں سے ٹوٹا تھا. سیمی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈیو میں. سیمی صاحبہ، بات ہو رہی تھی تیاریوں سے متعلق کہ سیلاب تو آتے رہتے ہیں، یہ دستور دنیا ہے، تمام ممالک میں ایسے ہوتا ہے، سیلاب بھی آتے ہیں، موسم بھی بدلتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے. ہم تیاری کیسے کریں اور کیا تیاری کر رہے ہیں؟ دیکھیے سب سے پہلے تو یہ سوچنے کا مقام ہے کہ جب 2010-11 میں سیلاب پاکستان میں بڑا سیلاب آیا تھا، اس کے بعد اب 11-12 سال گزر گئے، ہم نے تیاری کیوں نہیں کی؟ دیکھیے تیاری جو کی جاتی ہے وہ بالکل سب سے جو چھوٹی سطح ہے وہاں سے ہوتی ہے. مثلا آپ دیکھ لیں کہ ایک گاؤں ہے، اب گاؤں والوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر طوفان آئے یا سیلاب آئے تو ہمیں اٹھ کے کہاں جانا ہے جہاں پہ ہم حفاظت سے رہ سکیں. ٹھیک ہے، کوئی جگہ ہونی چاہیے مختص قریب جہاں پہ لوگ اپنے بچوں کو لے کے فوراً چلے جائیں، تھوڑی اونچی جگہ ہو یا تھوڑی سیف ہو. یہ سب جگہ ہوتا ہے، تو ہم نے یہ تیاری کیوں نہیں کی ہے؟ میرا اپنا یہ خیال ہے کہ کیونکہ ہمارے پاس مقامی لوکل گورنمنٹ جسے کہتے ہیں، وہ مقامی گورنمنٹ نہیں ہے اور عرصے سے نہیں ہے، یا اگر ہے بھی تو فنکشنل نہیں ہے. تو وہ مقامی گورنمنٹ جب تک نہیں ہوگی اور وہاں کے لوکل والنٹیئر اس میں کام نہیں کریں. جیسے سول ڈیفنس کا ایک کانسیپٹ تھا جس میں لوگوں کو تھوڑا ٹرین کر دیا گیا تھا کہ جب ایمرجنسی کے حالات ہوں تو اس میں کیا کرنا ہے. تو یہ ہمیں اپنا ایک فنکشنل لوکل گورنمنٹ نظام بنانا ہے، وہی اس کو کر سکتا ہے. تو یہ گراس روٹ سے اس کو ہمیں آگے لے کے چلنا ہے. ہر علاقے میں کوئی نہ کوئی ایسا مقام ہوتا ہے جو تھوڑا سا بھی اونچا ہو تو وہاں پہ تیاری کی جا سکتی ہے. تو اور پھر اسی طرح سے آپ جب اوپر جائیں تو پھر ڈسٹرکٹ لیول پہ آ جائیں، پہلے تعلقہ پہ آ جائیں، تحصیل لیول پہ آ جائیں، پھر آپ ڈسٹرکٹ لیول پہ آ جائیں، ڈویژن لیول پہ آ جائیں، پھر صوبائی طور پہ کیا جائے اور پھر نیشنل طور پہ پریپریشن ان کو امپاور بھی کیا جائے، ان کو ٹرین بھی کیا جائے تاکہ وہ تیار رہیں. دیکھیے ہمارے پاس نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے ہیں نا ادارے. بالکل. تو اس دفعہ کیا ہوا،
فوراً تو وہ سامنے نہیں آئے, بعد میں وہ اعداد و شمار کے ساتھ سامنے آ گئے, لیکن ہمیں اعداد و شمار نہیں چاہیے, ہمیں ایکشن چاہیے, ایکشن آن دا گراؤنڈ. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جو بھی ادارے بنائے جائیں اور وہ جس سطح پہ کام کریں وہ اپنی سطح پہ پوری طور پر عمل درآمد کرنے کے لائق ہوں. اور سسٹم انٹیگریٹڈ ہو, یہ بھی بڑا اہم ہے نا. یہ نہ ہو کہ ایک صوبہ یا ایک ڈسٹرکٹ, ایک تحصیل اپنے لیول پہ ایک پالیسی بنائے, بڑا انٹیگریٹڈ سسٹم ہونا چاہیے. بالکل, اور یہ ہو سکتا ہے. ہم پاکستانیوں میں بہت عقل ہے, پوری دنیا میں جا کے خدمات انجام دے رہے ہیں, تو اپنے ملک کے لیے بھی کر سکتے ہیں, اور کرنا چاہیے, تو فرض ہے. دیکھیے پانی اور اناج اور موسمیاتی تبدیلی کے جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے ہمیں سیاست سے اوپر جانا ہونا پڑے گا. سیاست سے بالاتر ہو کر ہی ہم اس کے مسائل حل کر سکتے ہیں. ایبسلیوٹلی رائٹ. اور جو اس سے پہلے آغاز میں اپنے کانفرنس کا ذکر کیا, اس میں بڑا اچھا مجھے سن کر لگا کہ اس میں فوڈ کی بات ہو رہی ہے, خوراک کی بات نہیں, اناج کی بات. کہ اس دفعہ سیلاب نے جس طرح سے ہماری فصلیں, ہمارے باغات کو تباہ کیا, جس کے نتائج ہمیں فوراً سے نظر بھی آ رہے ہیں. چیزیں مہنگی ہوئی ہیں, ہمیں باہر سے امپورٹ کرنی پڑ رہی ہیں. ایسے میں کیا کیا جانا چاہیے, کسان کو ہم کیسے فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں, کیسے کرنا چاہیے. اور کچھ یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ وہ علاقے جو پہلے بنجر تھے, جو پہلے زرخیز نہیں تھے, وہاں پر بھی سیلاب کا جب پانی آیا, جب پانی اترے گا تو وہ زمین ایسی کہ ہم فوراً سے فصل اگا پائیں گے. دیکھیے سیلاب جب بھی آتے رہتے ہیں, پوری ہسٹری میں آتے رہے ہیں, تو ان کا فائدہ بھی ہوتا ہے, نقصان بھی ہوتا ہے, فائدہ بھی ہوتا ہے. اس سیلاب کا فائدہ ہوا ہے. بالکل. دیکھیے فائدہ یہ ہوا ہے کہ جو ہمارے زمین دوست سارے ذخائر ایکویفر ہیں وہ بھر گئے ہیں, بلوچستان میں کاریز چل گئے ہیں, جو کنویں تھے وہ بھر گئے ہیں, جو تالاب تھے وہ بھر گئے ہیں. تو میری سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ ہمارا جو یہ خطہ ہے یہاں پہ تالاب ہمیشہ سے بنا کرتے تھے, اور تالاب جو ہیں وہ نیچرل بھی ہو سکتے ہیں اور مین میڈ بھی ہیں, بھئی آپ اس کو کھود کے بنا سکتے ہیں. تو اگر ہم 1-2 ملین تالاب بنا لیتے تو اس دفعہ بارشوں کے بعد اور سیلاب کے بعد وہ سارے بھر جاتے. اس کے بعد اگر 2-3 سال یا 6-5 سال بھی بارش نہیں ہوتی تو وہ پانی لوگ استعمال کرتے رہتے, کیونکہ ایک تالاب یا جوہر جب بنتا ہے تو وہاں کے جو مقامی رہنے والے ہیں ان کے لیے پانی پینے کے لیے بھی ہو جاتا ہے, ان کی جانوروں کے لیے پانی ہو جاتا ہے, ان کے گھر کے استعمال کے لیے ہو جاتا ہے. وہ اناج اگا سکتے ہیں, وہ اپنی فصلیں اگا سکتے ہیں, وہ اپنی کچن گارڈننگ کر سکتے ہیں, وہ اپنے لیے سبزیاں اپنے استعمال کے لیے بنا سکتے ہیں, بہت کچھ ہو سکتا ہے. تو ضروری نہیں ہے کہ جب ہم پانی کے ذخائر کی بات کریں تو وہ صرف ایک بہت بڑا ڈیم ہی ہو. جو پانی کے ذخیرے ہیں وہ ہر سطح پہ ہوتے ہیں. پاکستان میں ہمارے پاس ہر طرح کا ایکسپیرینس موجود ہے, تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کس علاقے میں کون سا حل سب سے بہتر ہے اور اس کی طرف جانا چاہیے. ہر جگہ ایک سا حل یا ایک ہی طرح کا نظام یا ایک ہی قسم کا جوہر یا تالاب یا ایک ہی قسم کی کنال نہیں چلتے. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اس علاقے کا جغرافیہ کیا ہے, وہاں کی ایکالوجی کیا ہے, وہاں پہ پانی کا کیا نظام ہے, وہاں پہ لوگ پانی کو کیسے استعمال کرتے ہیں, اور پھر اس کے مطابق ہمیں صحیح فیصلے کرنا چاہیے. تو یہ فیصلے مقامی سطح پہ اس وقت ہی ہوں گے جب وہاں پہ مقامی لوگ بھی تیار ہوں, جس میں ہم کہتے ہیں غیر سرکاری تنظیمیں جو کہ موجود ہیں, ہر جگہ موجود ہیں, اور وہاں پہ لوکل گورنمنٹ بھی موجود ہو. یعنی ہمیں اویئرنیس کے لیے بھی کام کرنا ہے اور ارلی ارینجمنٹس بھی کرنے ہیں, دونوں کاموں میں ساتھ ساتھ. ارلی وارننگ بھی ہوگا, اگر وہاں پہ سیلاب یا طوفان آئے تو وہاں پہ لوگوں کو کہاں پہ جانا ہے, وہ اور اپنے جانوروں کو لے کے, ٹھیک ہے, انسانوں کے لیے بھی اور جانوروں کے لیے بھی وہاں کیا اہتمام ہونا ہے. اس کے بعد جب پانی اترنے لگے گا تو پھر کیا ہونا ہے, اس سے فائدہ کس طرح سے اٹھانا ہے. اور سینئر صاحبہ بریک میں ایک بڑی امپورٹنٹ چیز جو ہم ڈسکس کر رہے تھے, کہا جاتا تھا کہ 2025 میں پانی کے ذخائر ختم ہو جائیں گے, ہم پانی سے محروم ہو جائیں گے. تو اس پہ آپ کا پوائنٹ آف ویو جو تھا وہ بڑا امپورٹنٹ تھا کہ یہ مسکنسیپشن ہے. یہ بالکل مسکنسیپشن ہے. دیکھیے پانی جو اپنی جگہ ہے, وہ پانی کے جو بھی دائرے دنیا میں چل رہے ہیں اس میں ہر وقت رہتا ہے, سمندر میں رہتا ہے, دریاؤں میں رہتا ہے, وہ ہلتا جلتا رہتا ہے, اور دائرے کے طور پہ وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ وہ پانی جاتا رہتا ہے. وہ اپنی جگہ رہے گا. ہو سکتا ہے اس میں آلودگی پیدا ہو جائے, یا ہو سکتا ہے کہ ہمارے برفانی تودے جو پگھل رہے ہیں اس کی وجہ سے سمندر میں زیادہ پانی چلا جائے, تو میٹھا پانی تھوڑا کم ہو جائے, اور جب سمندر کی سطح بڑھے گی تو جو سمندر کے ساتھ ساتھ شہر ہیں, جو آبادیاں ہیں, پھر وہ زیر آب آ جائیں گی. یہ سب ہوتا رہے گا. لیکن یہ کہنا کہ دنیا میں پانی ختم ہو جائے گا یا کم ہو جائے گا, یہ بات درست نہیں ہے. ہاں آلودہ ضرور ہو سکتا ہے, اور آلودہ پانی ہو رہا ہے. میرے شہر کراچی میں اب آپ کو صاف پانی ملتا ہی نہیں ہے, نہیں ملتا. جو پائپوں میں پانی آ رہا ہے وہ بھی آلودہ ہے. تو آلودگی کو ہم کس طرح سے کم کریں, یہ ہمارا ایک مقصد ہونا چاہیے. ہمیں یہ کرنا ضروری ہے. لیکن آپ فکر نہ کریں, پانی 2025 میں ختم نہیں ہوگا. آپ اردو آپ کی بہت ہی باکمال ہے, ماشاءاللہ سے. یو آر ویری گڈ ان اردو.
माशाल्लाह, और ये उर्दू बड़ा अच्छा हमारी है कि कौमी ज़बान है, कौमी हम ज़बान। सबको उर्दू में बोलना सीखना चाहिए। बेशक बेशक, no doubt। और बड़ी अच्छी बात की जी 2025 तक जो बातें की जा रही थी कि जी खुश्क साली हो जाएगी, पानी खत्म, ऐसी कोई बात नहीं है, पानी रहेगा। हाँ, हमें सिर्फ उसे मैनेज करना है, आलूदगी से बचाना है। कराची का जिक्र उन्होंने किया, ज़ाहिर है वहाँ तो हम ये भी देखते हैं कि निगलेरिया वाला मसला भी है, और ज़ाहिर है पानी वहाँ पे आलूदा है, बिल्कुल है, जो टैप वाटर आ रहा है, इसीलिए तो वहाँ पे ज़्यादा रिलायंस जो है वो बॉटल वाटर पर की जाती है। जो ग्राउंड वाटर, जब इसकी हम बात करते हैं तो कुछ सर्विस भी हुए, और ज़रा पूरे पाकिस्तान से मुतालिक तो ना, बट कुछ इलाकों से मुतालिक ज़रूर है कि कहाँ कहाँ पॉकेट्स हैं, कहाँ कहाँ जो हम इस्तेमाल कर सकते हैं, जहाँ हम कुआं तो नहीं, क्या कहना चाहिए उसको, कि ड्वेलिंग कर सकते हैं और वो पानी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन ये पूरे मुल्क में अगर हो, ऐसे सर्विस हो, लार्ज स्केल पर हो, ताकि हमें मालूम हो सके कहाँ पर कितना पानी और कहाँ पर हमें खुदाई करनी, कहाँ पर नहीं करनी। देखिए, हमें अच्छी तरह से मालूम है पानी कहाँ पर है। ओके, हमारे पास दुनिया का सबसे बड़ा आबपाशी का निज़ाम है, ठीक है, जिसको पूरी दुनिया मानती है। और उसके अलावा हमारे पास पंजाब में 50 मिलियन एकड़ फुट पानी एक्विफर्स में मौजूद है, और वो मीठा पानी है। इस वक्त ज़राअत में बहुत हद तक वो पानी भी इस्तेमाल होता है। तो हमारे पास आबपाशी का निज़ाम भी है, हमारे पास ज़मींदोज़ पानी भी है, हमारे पास झरने भी हैं, हमारे पास बारिश भी है। कुछ इलाके हैं जो कि बहुत सूखे हुए हैं, मसलन थर का इलाका है, थल का इलाका है, चोलिस्तान है, और कुछ और इलाके हैं। तो समझने की ये ज़रूरत है कि जब हमने आबपाशी का निज़ाम बनाया तो ज़ाहिर है उससे कुछ पानी कनाल्स में से नीचे भी जाता है। बिल्कुल, जब वो नीचे जाता है तो वो नीचे ज़ख़ीरा होने लगता है, कुछ वहाँ पे पहले से पानी मौजूद होता है, तो वो पानी जो है वो जमा हो जाता है और उसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। सिंध में जो है वहाँ पे ज़्यादातर जो ज़मींदोज़ पानी है वो खारा पानी है। उसके ऊपर जब कनाल में से पानी जाता है तो उसके ऊपर मीठे पानी की एक लेंस बन जाती है, वो पानी हम निकाल के इस्तेमाल कर सकते हैं। और क्योंकि हमने अपने डेल्टा को, इंडस के डेल्टा को बिल्कुल तबाह कर दिया है, क्योंकि हम हर साल वहाँ पे पानी समंदर तक नहीं जाने देते, हम सब आबपाशी के लिए निकाल लेते हैं, लिहाजा वहाँ से जिसे हम सी वाटर इंट्रूजन कहते हैं, तो समंदर को अंदर आने की जगह मिल गई है। तो वहाँ पे अगर आप कोई 200 मील के अंदर कोई कुआं खोदेंगे तो ज़्यादातर उसमें से खारा पानी निकलेगा। तो ये सारी चीज़ें जो है इनको हम मैनेज कर सकते हैं। मेरे ख्याल में इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला पाकिस्तान में है वो है निकासी आब का, ड्रेनेज जिसे अंग्रेज़ी में कहते हैं। वो निकासी आब इसलिए मसला है कि जब हमने अपना आबपाशी का निज़ाम बनाया था तो उस वक्त एक निकासी आब का भी सादी अंग्रेज़ों ने जब बनाया था, उस वक्त बनना था, वो नहीं बन पाया। उसके बाद जब वहाँ पे सेम और थोर का मसला शुरू हुआ, क्योंकि ज़ाहिर है हम पेस्टिसाइड डालते हैं, हम दवाएं डालते हैं, बहुत कुछ करते हैं, तो वो पानी आलूदा हो जाता है। तो उसको फिर कैसे दोबारा साफ़ किया जाए, पीने से पहले या किसी और इस्तेमाल से पहले वो जहरीले पानी में तो आप अनाज भी नहीं उगा सकते। बिल्कुल। तो और फिर ये है कि कुछ जो आलूदा पानी है उसको फिर समंदर तक पहुंचाना हो जाता है। तो हमने LBOD और RBOD बनाया, लेफ्ट एंड राइट बैंक आउटफॉल ड्रेन। उसमें से एक ड्रेन ने अभी सैलाब के दौरान कुछ काम किया, दूसरे ने ज़्यादा काम नहीं किया। तो अब ये है कि जब भी आप कोई बड़ा निज़ाम बनाते हैं, जितना बड़ा निज़ाम होगा उतने बड़े मसाइल होंगे, और फिर उतने ही बड़े उनके हल तलाश करने होते हैं। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि हर सतह के ऊपर हमें काम करना है, छोटे से लेके बड़े तक, और ज़्यादा अब हमें काम करना है कम्युनिटी लेवल पे या छोटी सतह पे। मेरा जो इदारा है इमी, जिसके बारे में मैंने आपको थोड़ा कुछ बताया और जिनकी आजकल कॉन्फ्रेंस चल रही है, आज उसका तीसरा और आखिरी दिन है, उसका मकसद ये है कि जो मालूमात और जो इल्म हमें चाहिए पानी के मुतालिक वो मुहैया किया जाए, जो तहकीक हमें चाहिए वो तहकीक की जाए, और उसके जो नताइज हैं वो हुकूमत के सामने और यहाँ के जो दूसरे इदारे उनके सामने रखा जाए, ताकि उनको उसको देख के हम सही हल तलाश कर सकें और हम उसकी तरफ फिर गामजन हों। इमी ने आज से 20-25 साल पहले बहुत सारे इस तरह के कुछ अच्छे नताइज निकाले थे, और फिर तहकीक के ज़रिए जो बातें सामने आई थी उनको फिर प्रोजेक्ट्स के ज़रिए दिखाया भी था कि किस तरह से वो काम किया जा सकता है। तो बहुत सारे लोग इस वक्त, जिसमें मैं भी शामिल हूँ, जो आजकल ऐसे ओहदों पर मौजूद हैं जो पानी के सेक्टर में काम कर रहे हैं, हम सब ने इमी के जो कुछ नए साल थे जब वो नए पाकिस्तान में आए थे और जो उनकी पहली दिहाई थी, उससे बहुत कुछ हम सब ने सीखा है। तो मैं यही कह सकती हूँ
हुकूमत पाकिस्तान से और यहाँ की दूसरे इदारों से कि इमी की जो तहकीक है और उससे जो फायदा इल्म ये उठाया पैदा कर रहे हैं उससे फ़ायदा उठाएं। एंड बहुत उसके ज़रूरी जो है। कॉन्फ्रेंस हो रही है उठाएं। इसके भी अच्छे नतीजे हमारे सामने आएंगे, कुछ ना कुछ चीजें इंप्लीमेंटेशन की तरफ भी गवर्नमेंट जाएंगी पार्टिसिपेशन इंशाल्लाह। है इसमें, जी गवर्नमेंट की पार्टिसिपेशन जी जी बिल्कुल, ये ये बहुत जो अहम है चूंकि बिल्कुल है, क्योंकि ये जो कॉन्फ्रेंस हो रही है उसमें मिनिस्ट्री ऑफ वाटर, मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग और PCRWR that ये shows तीनों the इन्हीं के साथ seriousness. शामिल हैं। Yes. अच्छा, थोड़ा सा आप ये भी जानना चाहते हैं कि जब हम बात करते हैं ना मौसमी तब्दीली के, तो उसमें एक अहम मसला नज़र आता है कि जी हम डिफॉरेस्टेशन की तरफ जा रहे हैं, हम अपने जंगलों को ख़त्म करते जा रहे हैं, सब्ज़ा कम होता चला जा रहा है, दरख्त काटते चले जा रहे हैं और उगा नहीं रहे। आपने बड़ा अच्छा बताया कि आपने तो अपने घर के साथ प्लॉट था, आपने उसको पूरे से सब्जियों से भर दिया। ये कितना अहम है एज एन इंडिविजुअल, हमारी कितनी बड़ी जिम्मेदारी कि हमारे आसपास टेरेस हो, लॉन हो, छत हो, किचन के पास कोई स्पेस हो, हम ग्रीनरी की तरफ कदम बढ़ाएं। बिल्कुल, मैं तो उसकी बड़ी चैंपियन हूँ। ठीक है, मैंने खुद करके दिखाया, आज नहीं पिछले 20 साल से। हम घर में पानी भी बचा सकते हैं, उसको भी रिसाइकिल कर सकते हैं, हम लोग करते हैं। और मैं कहती हूँ कि हर जगह आप सब्जियां उगाएं, खाने पीने की चीजें उगाएं, फूल और घास की तरफ से हट जाएं, क्योंकि दुनिया में फूड सिक्योरिटी का बहुत बड़ा मसला आ रहा है। अभी ये देखिए ना, सैलाब की वजह से और हमें घास नहीं खानी, हमने सब्जी खानी है। हाँ, घास नहीं खानी, घास ना खाएं खुदारा, ठीक है, सब्जी खाएं, फल उगाएं, सब्जियां उगाएं। और देखिए इसका एक इकोनॉमिकल बेनिफिट भी है ना कि आपको चीजें घर पे मिल रही हैं, एक फैमिली की जरूरत आराम से पूरी हो जाती है अगर आपके पास छोटा सा किचन गार्डन है तो। अभी देखिए, जब हम सैलाब की बात कर रहे थे तो अभी तो अगले महीनों में बहुत मसले होंगे, शायद 1 आध साल भी मसले हों, लेकिन अब जमीन जरखेज हो गई है तो हमें इससे फायदा उठाना चाहिए। तो अब हमें, मेरा ख्याल है अगले 6-7 महीनों के बाद जब हम ये रिकवरी और रिहैब की तरफ जा रहे हैं और वहां से निकल जाएंगे, तो हो सकता है कि उसके बाद हमारी फसलें बहुत अच्छी इंशाल्लाह। और इसमें मैं ज़रूर ऐड करूंगा कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने स्पेशली हिदायत जारी की सैलाब मुतासरा इलाकों से मुताल्लिक कि वहाँ पर जो जो इलाका है, जिस तरह की फसल वहाँ पर काश्त हो सकती है, उस पहले से प्रोवाइड किया जाए, तैयार रखा जाए, ताकि जो ही पानी वहाँ से होता है तो वहाँ पर जो किसान हैं, जो लोग वहाँ पर आबाद हैं, बसते थे पहले, वो अब दोबारा से फसलें उगा सकें, फिर बागात की तरफ हम जाएं, दोबारा से हम ज़िंदगी की रौनकें जो हैं वो बहाल कर सकें। बहुत शुक्रिया जी, साथ मौजूद थी। बहुत अहम मौजू, बहुत अच्छे वक्त में आप आई हुई हैं इस्लामाबाद, इसलिए हमने सोचा कि थोड़ा सा वक्त आपका लें और यहाँ पर डिस्कशन करें, चूँकि हम सब की एज एन इंडिविजुअल, एज अ टीम, एज एन इंस्टीट्यूशन ये जिम्मेदारी है कि हम वाटर मैनेजमेंट की तरफ बढ़ें और ये सबसे